एहसास कश्मीर का। नमस्कार, आदाब नाजरीन, आपके पसंदीदा प्रोग्राम पाकिस्तान रिपोर्टर में आप सबका इस्तकबाल है। आज के शुमारे में हम पाकिस्तान में सियासी, समाजी और मुआशी हलकों की ताज़ा तरीन सूरत हाल के अलावा मीडिया की आज़ादी तलब करने के लिए इख्तियार किए जा रहे तानाशाही हरबों पर भी तफ्तीशी रिपोर्ट्स लेकर आए हैं। लेकिन सबसे पहले डालते हैं एक नज़र पाकिस्तान रिपोर्टर के आज के शुमारे की सुर्खियों पर। क्वेटा रैली से अपोजिशन जमातों ने दी पाकिस्तानी फौज की तानाशाही को यलगार। कराची में सीनियर रिपोर्टर की अगवाकारी पर सहाफती तंजीमों में गुस्से का गुबार। और नवाज शरीफ के दामाद कैप्टन सफदर ने आईएसआई को बताया अगवाकार। सबसे पहली बात पाकिस्तान में अपोजिशन जमातों के इत्तेहाद पीडीएम की सियासी तहरीक की। पीडीएम यानी पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट में जमातें तमाम धमकियों और रुकावटों के बावजूद बेहद मंसूबाबंद तरीके से शहर दर शहर हुकूमत मुखालिफ रैलियां कर रही हैं। और पीडीएम की रैलियों में उमड़ रहे अवामी सैलाब ने वजीर आजम इमरान खान की तानाशाही हुकूमत और उसकी पुश्तपनाही कर रही आर्मी एस्टेब्लिशमेंट की मुसीबतें बढ़ा दी हैं। पाकिस्तान में आर्मी एस्टेब्लिशमेंट की कठपुतली इमरान खान की हुकूमत के खिलाफ अपोजिशन जमातों के मुश्तरका इत्तेहाद पीडीएम की सियासी तहरीक मुसलसल शिद्दत इख्तियार कर रही है। ये सच्चाई पाकिस्तानी फौज के जबरन कब्जे वाले बलूचिस्तान की राजधानी कोयटा में पीडीएम की रैली का ये नज़ारा देखकर खुद ब खुद वाज़ेह हो जाती है। 25 अक्टूबर को पीडीएम की कोयटा रैली में रिकॉर्ड तोड़ तादाद में उमड़े अवामी सैलाब ने पाकिस्तानी फौज और उसकी सिलेक्टेड इमरान खान हुकूमत के खिलाफ बगावत का खुले आम ऐलान कर दिया। बलूचिस्तान की तकदीर, बलूचिस्तान की तकदीर बदलने का वक्त आ गया। ये तकदीर आप बदलेंगे और यहाँ अब बगावत और गद्दारी के सर्टिफिकेट नहीं बटेंगे। किसी को वोट की इज्जत से खेलने का हौसला नहीं होगा। कोयटा रैली में सुई गैस और सोने चांदी जैसे कुदरती वसाइल और ग्वादर पोर्ट जैसे समंदरी साहिल पर पाकिस्तान और चीन के जबरन कब्जे को नाजायज बताया गया और बलूचिस्तान के कुदरती वसाइल और समंदरी साहिल पर हक हकमियत और आज़ादी की मांग करने वाले बलोचों पर बर्पा किए जा रहे रियासती मजालिम की पुरजोर मजम्मत की गई। हम चाहते हैं बलूचिस्तान एक आजाद रियासत हो। आज बलूचिस्तान का माहौल ऐसा ही है जैसे आप किसी पसमानदा इलाके में आ गए हैं और बलूचिस्तान को हर दौरे हुकूमत में पैकेज दिया जाता है। पैकेज देने का मकसद अवाम की खिदमत होता है, हुकूमत का काम है, मगर ये लोग पैकेज ऐसे देते हैं जैसे हम और आप भिखारी हैं। आने वाले दौर में जो हुकूमतें बनेंगी, मुंतखब होकर आएंगी, वो आपको जो पैकेज देंगी वो इंशाअल्लाह अवाम के दरवाजे तक इंशाअल्लाह पहुंचेगा। इस निजाम को हम नहीं चलने देंगे। पिछली तकरीर में भी मैंने कहा है कि आने वाला साल इंशाअल्लाह इलेक्शन होगा और ये अपने घर जाएगा। पीडीएम यानी पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट में शामिल अपोजिशन जमातों के लीडरान ने कहा कि उनकी सियासी तहरीक का वाहिद मकसद पाकिस्तान में जमहूरी निज़ाम बहाल करना और मुंतखब अवामी नुमाइंदों को हुक्मरानी का हक दिलाना है। पाकिस्तानी आईन से खिलवाड़
اور عوامی ووٹ چوری کر کے سیاست میں مداخلت کرنے والی آرمی اسٹیبلشمنٹ کو اپنی حدود میں رہنے کے لیے مجبور کرنا ہے۔ یہ حکمران جعلی ہیں، جعلی تھے، اور ان جعلی حکمرانوں کے خلاف اب ہماری تحریک اور بھی زیادہ زور سے آگے بڑھے گی۔ کوئی مائی کا لال یہ مت سوچے کہ ہم چھوٹے صوبوں کے حقوق غصب کر لیں گے۔ اپوزیشن جماعتوں کے اتحاد پی ڈی ایم کی گوجرانوالا اور کراچی ریلیوں کی طرح حسب دستور پاکستانی فوج اور اس کی کٹ پتلی حکومتیں کوئٹہ ریلی کو روکنے کی پرزور کوششیں کرتی رہیں۔ کوئٹہ ریلی میں دہشت گردانہ حملے کی خفیہ اطلاعات کی دھمکیاں دیتے ہوئے پی ڈی ایم پر ریلی کی تاریخ ملتوی کرنے کے لیے دباؤ ڈالتی رہیں، لیکن تمام فریبی حربے ناکام رہنے پر بوکھلاہٹ میں کوئٹہ ریلی میں شرکت کرنے پہنچے پی ٹی ایم یعنی پشتون تحفظ موومنٹ کے پارلیمانی لیڈر محسن داوڑ کو ایئرپورٹ پر ہی گرفتار کر لیا گیا۔ تاہم اپوزیشن جماعتوں کے لیڈران اور عوام کے حوصلے پست نہیں ہوئے اور انہوں نے کوئٹہ میں شاندار ریلی کر کے پاکستانی فوج اور عمران خان کی تاناشاہی حکومت کو بلند سیاسی یلغار دی۔ اپوزیشن جماعتوں کی حکومت مخالف ریلیوں کو لے کر بڑھتی بوکھلاہٹ میں پاکستان میں میڈیا کی آزادی سلب کرنے کے لیے تاناشاہی حربے اختیار کیے جا رہے ہیں۔ یہ سچائی کراچی میں ایک نجی ٹی وی نیوز چینل کے سینئر رپورٹر علی عمران سید کی اغواکاری کے واقعے سے سامنے آئی۔ جیو نیوز چینل کے سینئر رپورٹر علی عمران سید کو پاکستان کے سابق وزیر اعظم نواز شریف کے داماد کی کراچی ہوٹل سے گرفتاری کی سی سی ٹی وی فوٹیج منظر عام پر لانے پر اغوا کیا گیا۔ علی عمران سید جو میرے ہسبینڈ ہیں، جیو میں جاب کرتے ہیں، یہ پچھلے 4 گھنٹے سے مسنگ ہیں۔ گھر سے کہہ کے گئے تھے کہ میں ابھی آ رہا ہوں آدھے گھنٹے میں، اور جو ہے اس کے بعد سے ابھی تک نہیں آیا۔ ان کا موبائل گھر پہ ہے، گاڑی بھی گھر کے باہر کھڑی ہوئی ہے اور کوئی کانٹیکٹ نہیں ہو پا رہا ہے۔ پاکستان میں آزادانہ اور غیر جانبدارانہ رپورٹنگ کرنے والے ایک اور سینئر صحافی علی عمران سید کو اغوا کر لیا گیا۔ پاکستان کے مقبول نجی ٹی وی نیوز چینل جیو کے سینئر رپورٹر علی عمران سید کے 23 اکتوبر کو کراچی سے لاپتہ ہونے پر ان کے بھائی رپورٹ درج کرانے مقامی تھانے پہنچے، لہٰذا پولیس افسران نے نامعلوم افراد کے خلاف ایف آئی آر درج کرتے ہوئے علی عمران سید کی بازیابی کے لیے کارروائی شروع کرنے کا یقین دلایا۔ میرا چلے 1:30 بجے کے ٹائم پہ ملی ہے، رات 1:30 بجے کے، ہمیں اطلاع تو نہیں تھی، اب میں اطلاع ہوئی ہے۔ جو ہے ہم جب کوئی بھی جائیں گے دیکھیں گے بھی، اور اس کے بھائی سے ملاقات کریں گے۔ سوسائٹی بڑی آبادی ہے، اس میں لوگ سب رہتے ہیں، گھر ہیں، بنگلے بنے ہوئے ہیں، اور وہاں کیمرہ تو ہونے چاہیے کیونکہ اتنے بڑے سسٹم میں رہتے ہیں لوگ۔ جیو چینل کے سینئر رپورٹر علی عمران سید کو اغوا کیے جانے کے خلاف دوسرے روز کراچی پریس کلب کے باہر شدید احتجاجی مظاہرے کیے گئے۔ ان احتجاجی مظاہروں میں شامل صحافیوں نے پاکستان میں آرمی اسٹیبلشمنٹ اور اس کی کٹ پتلی عمران خان کی حکومت میں میڈیا کی آزادی طلب کرنے کے لیے اختیار کیے جا رہے تاناشاہی حربوں کی پرزور مذمت کی۔ سندھ میں کوئی پہلا واقعہ نہیں ہوا ہے صحافیوں کے ساتھ، اس سے پہلے بھی اس طرح کے واقعات ہوتے۔ یہاں رینجرز بھی کام کرتی ہے، سندھ پولیس بھی کام کرتی ہے اور سندھ حکومت بھی کام کرتی ہے۔ وفاقی نمائندے اپنے مطلب کے لیے تو یہاں پر ایکٹیو ہوتے ہوئے نظر آتے ہیں، لیکن جب ہمارے صحافی کی باری آتی ہے یا اس کو بازیاب کرانے کی باری آتی ہے تو کوئی بھی حکومتی شخصیات چاہے وہ وفاقی ہو یا صوبائی ہو، ہمیں کسی صورت کسی پلیٹ فارم پہ نظر نہیں آتی۔ حکومت سے مطالبہ کرتے ہیں، وفاقی حکومت سے مطالبہ کرتے ہیں، صوبائی حکومت سے مطالبہ کرتے ہیں کہ علی عمران کو فوری طور پر بازیاب کرایا جائے۔ اگر حکومت اس معاملے کو سنجیدہ نہیں لیتی تو ہم حکومتی شخصیات کے جو دفاتر ہیں ان کا گھیراؤ کرنے کا فیصلہ کریں گے اور وہاں پہ احتجاجی مظاہرہ بھی کریں گے۔ کراچی پریس کلب کی صحافی برادری ہی نہیں بلکہ جیو نیوز چینل کے سینئر جرنلسٹ حامد میر نے بھی
लापता सहाफी अली इमरान सैयद की अगवाकारी के पीछे पाकिस्तानी फौज और खुफिया एजेंसी ISI का हाथ होने की पुख्ता तस्दीक की और अली इमरान को अगवा किए जाने की वजह पाकिस्तान के साबिक वजीर आजम नवाज शरीफ के दामाद कैप्टन रिटायर्ड मोहम्मद सफदर की कराची के अवारी होटल से गिरफ्तारी की CCTV फुटेज मंजरेआम पर लाना बताई। ये जो अली इमरान साहब को जो अगवा किया गया है, अभी सुबह से मुझे बहुत से अहम लोग कह रहे हैं जी ये सिंध पुलिस ने इसको उठा लिया है। अब सिंध पुलिस को उसको उठाने का क्या फ़ायदा है, तो हम किसी पे इल्ज़ाम नहीं लगाते। लेकिन मैं आप सबको ये बताना चाहता हूँ कि मेरी खुद ऐसे टॉप ऑफिशियल्स के साथ बात हुई है जिन्होंने मेरे साथ हमदर्दी का इजहार नहीं किया, बल्कि उन्होंने अली इमरान सैयद पे शक का इजहार किया है। वो दो बड़े एतराज़ात कर रहे हैं। पहली बात वो ये कहते हैं जी कि ये तो बिज़नेस रिपोर्टर था, तो इसके पास अवारी होटल की CCTV फुटेज किस तरह आ गई। तो अब मैंने कहा भाई ये आप अजीब आदमी हैं, आपको नहीं पता कि जो बिज़नेस रिपोर्टर होता है उसका पूरी होटलिंग इंडस्ट्री के साथ रब्ता होता है। हर बड़े होटल का जो जनरल मैनेजर होता है, उसके जो टॉप ऑफिशियल होते हैं उनके साथ उनका रब्ता होता है और वो उसके कॉन्टैक्ट्स हैं। वो इतना पुराना जर्नलिस्ट है, उसने CCTV फुटेज ले ली। पाकिस्तानी फौज और खुफिया एजेंसी ISI की काली करतूतों के खिलाफ आवाज उठाने की वजह से खुद कातिलाना हमले का सामना कर चुके हामिद मीर ने बताया कि इससे पहले आर्मी एस्टेब्लिशमेंट के एहलकारों ने मारूफ सहाफी मतीउल्लाह जान को इस्लामाबाद में दिन दहाड़े उनकी अहलिया के स्कूल के सामने से अगवा किया। फिर SECP यानी सिक्योरिटी एंड एक्सचेंज कमीशन ऑफ पाकिस्तान के ज्वाइंट डायरेक्टर साजिद गोंदल को उनके घर के बाहर से जबरन अगवा किया गया। इस अगवा का इस मर्तबा हिसाब देना पड़ेगा। ये नहीं होगा कि मतीउल्लाह जान को अगवा किया गया और फिर उसको आपने छोड़ दिया और उसके बाद हम चुप हो गए और अपने अपने काम में मसरूफ हो गए और वो जो इंक्वायरी है वो भी बीच में रह गई। इसी तरह वो SECP का एक बंदा उठाया और वो भी चुप हो गया, उसने भी कुछ नहीं बताया। इस मामले में हम चुप नहीं रहेंगे और अगर किसी ने ये केस यानी कि जिस बंदे को आपने अगवा किया जो विक्टिम है, आप उसी विक्टिम पर इल्ज़ाम लगा रहे हैं कि वो खुद गायब हो गया है और मोबाइल फ़ोन घर छोड़ के गया है, और अगर आपने उसको कल सुबह तक या आज रात तक उसको रहा ना किया तो फिर मैं मजबूर हो जाऊंगा कि ये जो लोग एक बंदे के अगवा के बाद उसी के ऊपर शक का इजहार कर रहे हैं, तो फिर इन लोगों के नाम बताने पे हम मजबूर हो जाएंगे। पाकिस्तानी सहाफ़ी और बैनुल-अक़वामी सहाफ़ती तंजीमों के अलावा एमनेस्टी इंटरनेशनल जैसे इंसानी हुकूक के आलमी इदारों ने जियो न्यूज चैनल के सीनियर रिपोर्टर अली इमरान सैयद की अगवाकारी को आज़ादी सहाफ़त पर सीधा हमला करार दिया और पाकिस्तान में इमरान खान की तानाशाही हुकूमत में मीडिया की आज़ादी पर मुसलसल बढ़ते हमलों की सख्त मजम्मत करते हुए जियो के लापता सहाफ़ी अली इमरान की फिलफौर बाजियाबी का मुतालबा किया। आखिरकार मतीउल्लाह और साजिद गोंदल की तरह अली इमरान सैयद को भी दूसरे रोज पुरस्कार तरीके से रिहा कर दिया गया। लेकिन पाकिस्तान की सहाफ़ी बिरादरी अगवाकारी और टारगेट किलिंग के मुसलसल बढ़ते वाक़यात के मुकम्मल खात्मे के लिए जर्नलिस्ट प्रोटेक्शन बिल मंजूर करने का मुतालबा कर रही है। अब बात पाकिस्तान के साबिक वजीर आजम नवाज शरीफ की बेटी मरियम नवाज के शौहर कैप्टन मोहम्मद सफदर की, जिन्हें PDM की कराची रैली के बाद होटल से गिरफ्तार किया गया। हालांकि कराची सिटी कोर्ट ने कैप्टन मोहम्मद सफदर को जमानत पर रिहा किया हुआ है और पाकिस्तानी फौज के चीफ ने कैप्टन मोहम्मद सफदर की गिरफ्तारी की तहकीकात के लिए कमेटी भी बना दी है। लेकिन कैप्टन मोहम्मद सफदर ने खुफिया एजेंसी ISI को अपना अगवाकार बताकर पाकिस्तान में स्टेट अबब स्टेट पर सवालिया निशान खड़े कर दिए हैं। कराची में पाकिस्तान के कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना के मज़ार पर वोट को इज्जत दो और मादरे मिल्लत जिंदाबाद जैसे जमहूरी नारे लगाने पर साबिक वजीर आज़म नवाज शरीफ के दामाद कैप्टन रिटायर्ड मोहम्मद सफदर आमान को
19 अक्टूबर को होटल से पुरस्कार तरीके से गिरफ्तार किया गया था, लेकिन बाद में पाकिस्तान की सबसे बड़ी अपोजिशन पार्टी PML नून की नायब सदर मरियम नवाज शरीफ के शौहर कैप्टन रिटायर्ड मोहम्मद सफदर को कराची सिटी कोर्ट में पेश किया गया तो उन्हें सिटी कोर्ट ने जमानत पर रिहा करने के अहकामात सादिर किए। इस मौके पर कैप्टन मोहम्मद सफदर ने अपनी गिरफ्तारी में पाकिस्तानी फौज और खुफिया एजेंसी ISI के मुलव्वस होने पर शदीद गम गुस्से का इजहार किया। मैं आज यहाँ इस फोरम पे ये बात करता हूँ, अगर मीडिया में जुर्रत है तो वो इस बात को आगे चलाए कि मैंने जिस फौज में जिसकी आगोश में परवरिश पाई, उस फौज ने तो बहन, भाभी और बेटी का बड़ा एहतराम सिखाया। और आज मैं उस फौज की वो टीम जो इंक्वायरी करने जा रही है उनसे मैं कहूँगा, आपकी बेटी का दरवाज़ा भी टूटा, आपकी बहन का दरवाज़ा भी टूटा और आपकी भाभी का दरवाज़ा भी टूटा। अगर इस पे इंक्वायरी ठीक ना हुई तो फिर मैं एक सवालिया निशान छोड़ के जाऊँगा। पाकिस्तानी पार्लियामेंट के ऐवान बाला सेनेट में अपनी गिरफ्तारी को लेकर मचे सियासी हंगामे और सिंध पुलिस के इज्तिमाई तौर पर एहतजाज के बाद तश्कील दी गई कमेटियों से गैर जानिबदाराना तहकीकात करने की अपील की कैप्टन मोहम्मद सफदर ने। मैं ये जनरल जो हमारे DG ISI हैं, मैं उनका नाम मैं ले रहा हूँ, उनको मैं रिक्वेस्ट कर रहा हूँ कि जनाब आप इस इंक्वायरी में दिलचस्पी लें और आपकी जो इंक्वायरी होगी उसमें एजेंसियां, उसमें रेंजर्स, उसमें सारे लोग शामिल होंगे, क्योंकि अगर आप इस इंक्वायरी में दिलचस्पी नहीं लेंगे तो ये इंक्वायरी पे सवालिया निशान होगा। मैं तो सेनेट को भी ये कहता हूँ कि आपने जो इंक्वायरी इनिशिएट की है, ये जमहूरियत और वोट को इज्जत दो का पहला मरला आपने तय किया है। फैज़ हमीद साहब, लेफ्टिनेंट जनरल फैज़ हमीद साहब जो DG ISI है, वो इस इंक्वायरी में ज़ाती दिलचस्पी लें ताकि मामला आगे चले। हम तो कानून और इंसाफ वाले और आइन की बालादस्ती वाले लोग हैं, हमें तो जो इंक्वायरी आएगी, जो कुछ होगा, हम उसको तस्लीम करेंगे। मगर इंक्वायरी इतनी लेट ना हो जाए कि मशरक़ी पाकिस्तान बांग्लादेश बन गया और हमूदुर रहमान कमीशन रिपोर्ट 30 साल बाद आ गई। एबटाबाद में कमीशन बना और चेयरमैन नेब उसका कमीशन का चेयरमैन था, वो अभी तक सामने मंजर आम पर नहीं आई। सेनेट में जिस तरह अदम एतमाद पे वोट इधर के उधर हो गए, ये कि इंक्वायरी इधर की उधर ना हो जाए। बात सुने, इंक्वायरियाँ करने वाला ऊपर बैठा हुआ है। इन्होंने दरवाज़ा तोड़ा, इन्होंने चार दीवारी फैलांगी और खुदा ने इनको कितनी जिल्लत दी और आज ये मुंह दिखाने के काबिल नहीं है। ये तो दहशतगर्दों का पूरा एक नेटवर्क है। हमारी जिंदगियां ज़रब हज़्ब के बाद खतरे में हैं और इस हुकूमत से तो ज़्यादा हमारी ज़िंदगियां खतरे में है कि चूंग थाने में मैंने 4 बंदों को नॉमिनेट किया है, इमरान खान, शहजाद अकबर, DG नेब और चेयरमैन नेब को। मैंने कहा पता नहीं उनके कोई गुंडे आ गए हैं, मुझे तो यकीन दिलवाएं। मैंने उनको कहा ठहरे, मैं वज़ू ताज़ा करता हूँ, कपड़े पहनता हूँ। उस दौरान वो ठुड्डे पड़ने लगे। मैंने कहा ये वो ठुड्डे पुलिस वाले नहीं मार सकते, वो कमज़ोर टांगों वाले थे। वो ठुड्डों से मैं समझ गया था कि ये वो ठुड्डे हैं जो हमेशा आइन को पढ़े हैं और आज इस चादर और चारदीवारी को भी वो ठुड्डे पढ़ रहे हैं। पाकिस्तान रिपोर्टर में अभी बाकी है पाकिस्तान में अक़लियती फिरकों के खिलाफ बढ़ते जुल्म ज़ब्र की वजूहात। इससे पहले वक्त है पाकिस्तान रिपोर्टर के खुसूसी सेगमेंट तेज रफ्तार खबरों का। आइए इस खुसूसी सेगमेंट में हमेशा की तरह डालते हैं एक नजर पाकिस्तान के हफ्ते भर की कुछ चुनिंदा खबरों पर। पाकिस्तान के खैबर पख्तूनख्वा सूबे की राजधानी पेशावर में मदरसे में हुए खौफनाक धमाके में फौरी तौर पर तकरीबन 1 दर्जन तालिब इल्म जाँ बहक और दर्जनों शदीद तौर पर जख्मी होने की तस्दीक की गई। पुलिस के मुताबिक पेशावर की दीर कॉलोनी में वाक़े मदरसे में धमाका टाइम बम के जरिए किया गया और धमाके के वक्त मदरसे में 1000 से ज्यादा तलबा तालीम हासिल कर रहे थे। चश्मदीदों और शुरुआती तफ्तीश में ये पता चला कि मदरसे में 5 किलोग्राम धमाका खेज मवाद से भरे बैग के जरिए टाइम बम धमाका किया गया।
افغانستان کے نانگرہار پروونس کی راجدھانی جلال آباد میں پاکستانی سفارت خانے کے ویزا آفس کے پاس بھگدڑ مچنے سے 15 افراد کی موت ہو گئی اور درجنوں افراد زخمی ہو گئے۔ اس دردناک حادثے کے شکار افراد میں سب سے زیادہ تعداد خواتین اور بچوں کی بتائی گئی۔ حفاظتی اہلکاروں اور چشمدیدوں کے مطابق پاکستانی سفارت خانے سے ویزا حاصل کرنے کے لیے افغانی شہریوں کی لمبی قطاریں لگی ہوئی تھیں۔ اسی دوران پاکستانی سفارت خانے کے باہر جمع بھیڑ میں اچانک بھگدڑ مچنے کی وجہ سے یہ دلدوز حادثہ پیش آیا۔ پیغمبر اسلام کے توہین آمیز کارٹون کی فرانس میں نمائش لگائے جانے کے خلاف پاکستان کے مختلف شہروں میں شدید احتجاجی مظاہرے کیے گئے۔ ان احتجاجی مظاہروں میں شامل پاکستانی شہریوں نے گستاخانہ خاکوں کی نمائش کی فرانسیسی صدر کی جانب سے حمایت کیے جانے پر پرزور مذمت کی۔ دوسری جانب پاکستانی وزارت خارجہ نے فرانسیسی سفارتکار کو طلب کر کے احتجاج درج کرایا اور پاکستانی پارلیمنٹ اور سینٹ میں فرانس میں گستاخانہ خاکوں کی نمائش پر مذمتی قراردادیں منظور کی گئیں اور فرانس کی راجدھانی پیرس سے پاکستانی سفیر کو واپس بلانے کا مطالبہ کیا گیا۔ پاکستان میں عالمی وبا کووڈ-19 سے متاثرہ مریضوں کی مسلسل بڑھتی تعداد اور شرح اموات کو لے کر حفاظتی تدابیر پر خصوصی توجہ دینے پر زور دیا جا رہا ہے، لیکن پاکستانی وزیر اعظم عمران خان کی پارٹی پی ٹی آئی کی حکومت والے پنجاب صوبے کے ملتان شہر میں سستے سرکاری بازاروں کے باہر لگائے گئے بینرز پر ماسک اور سینیٹائزیشن کو غیر ضروری بتایا گیا۔ ان بینرز کو لے کر شدید فضیحت ہونے پر پنجاب صوبائی حکومت نے اسے ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن کی غفلت بتاتے ہوئے تحقیقات کرانے کی بات کہی۔ پاکستان میں ڈرگز اسمگلنگ کے علاوہ نایاب جانوروں کی تسکری کا غیر قانونی دھندا بھی عروج پر پہنچ گیا ہے۔ اس سچائی کی تازہ مثال پاکستان کی تجارتی راجدھانی کراچی سے سامنے آئی، جہاں کسٹم محکمے نے خفیہ اطلاعات پر ایک مکان پر چھاپہ مار کر 6 درجن سے زیادہ نایاب باز برآمد کیے۔ کسٹم آفیسرز کے مطابق افغانستان کے قبائلی علاقوں سے خلیجی ملکوں میں کروڑوں روپے میں فروخت کیے جانے تھے۔ یہ باز انٹرنیشنل کنونشن آن الیگل ٹریڈ آن انڈینجرڈ اسپیشیز میں ناپید جانوروں کی فہرست میں شامل بتائے گئے۔ پاکستان کے پنجاب صوبے کا ایک 32 سال کا نوجوان محمد اکرام اپنی خصوصی صلاحیت کی وجہ سے سرخیوں میں چھا چکا ہے۔ پنجاب صوبے کے فیصل آباد ضلع کی تحصیل سمندری کا رہائشی محمد اکرام سنوکر کھیلنے کی وجہ سے سرخیوں میں آیا ہے، کیونکہ دونوں ہاتھوں سے معذور محمد اکرام نے اپنی معذوری کو مجبوری نہیں بننے دیا اور ہاتھوں کے بجائے اپنی ٹھڈیوں کے سہارے اس نے سنوکر کھیلنا شروع کیا۔ بے حد غریب خاندان سے تعلق رکھنے والا محمد اکرام سنوکر میں مقامی سطح پر کئی اعزاز حاصل کر چکا ہے، لیکن محمد اکرام کو اس بات کا ملال ہے کہ حکومت نے ابھی تک اس کی کوئی حوصلہ افزائی نہیں کی۔ آخر میں بات پاکستان میں انتہا پسندی اور فرقہ پرستی کے بڑھتے بول بالے کی اور فرقہ وارانہ منافرت کے جنون میں اقلیتی فرقوں کے خلاف ظلم و زیادتیوں کے بڑھتے واقعات کی۔ تشویشناک پہلو یہ ہے کہ پاکستان میں حکومت مخالف لہر سے توجہ ہٹانے کے لیے خود وزیر اعظم عمران خان فرقہ واریت کو ہوا دینے کی سازشیں کر رہے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ پاکستان میں فرقہ پرستوں کے ظلم و زبر سے 2-4 اقلیتی فرقوں میں احساس عدم تحفظ بڑھ رہا ہے۔ پاکستانی فوج کے کٹ پتلی وزیر اعظم عمران خان کی حکومت پڑوسی ملکوں سمیت دنیا بھر میں اقلیتوں کی مذہبی آزادی اور انسانی حقوق کے لیے مگرمچھ کے آنسو بہاتے نہیں تھکتی، لیکن خود پاکستان میں فقرانہ منافرت کا جنون بھڑکا کر اقلیتی فرقوں کے خلاف ظلم و زیادتیوں کو بڑھاوا دے رہی ہے۔ یہ سچائی پاکستان کے سندھ صوبے کے تھار کے ناگر پارکر علاقے میں اقلیتی ہندوؤں کے ہنگلاج مندر پر فرقہ پرستوں کے حالیہ حملے سے سامنے آئی، کیونکہ اس حملے سے قبل خود وزیر اعظم عمران خان اپوزیشن جماعتوں کے مشترکہ اتحاد پی ڈی ایم کی حکومت مخالف ریلیوں میں امڑ رہے پاکستانی عوام کی توجہ ہٹانے کے لیے بھارت کے خلاف منافرتی جنون بھڑکاتے رہے۔ یہ بڑی ڈینجرس گیم ہو رہی ہے، یہ جو نواز شریف کھیل رہا ہے خطرناک پاکستان کے خلاف گیم کھیل رہا ہے۔
ان کے پیچھے 100% میں آپ کو واضح کہتا ہوں کہ اس طرح ہندوستان اس کی پوری مدد کر رہا ہے. اس میں باہر کے لوگوں سے، باہر کے ملکوں کے لوگوں سے باقاعدہ مل رہا ہے، یہ سازش کر رہا ہے پاکستان کے خلاف. اس کے اوپر غصہ یہ ہے کہ یہ اتنے بے شرمی سے جھوٹ بول کے گیا. انسانیت سوز پہلو یہ رہا کہ پاکستان میں اقلیتی ہندو فرقے کے مذہبی عقیدے کی علامت ہنگلاج مندر میں توڑ پھوڑ نوراتری جیسے تہوار کے دوران کی گئی. اس سے پہلے پاکستان کے سندھ صوبے میں ہی رواں مہینے اسی طرح ایک اور ہندو مندر پر حملہ کیا گیا تھا. اس کے علاوہ عمران خان کی پارٹی پی ٹی آئی کی حکومت والے پنجاب صوبے کی راجدھانی لاہور میں اقلیتی سکھوں کے گردوارہ شہیدی استھان پر حملہ کیا گیا. اس حملے میں گردوارے کو مسجد بتا کر پاکستانی فرقہ پرست اور لینڈ مافیا گردوارہ شہیدی استھان کی زمین ہتھیانے کی کوششیں کرتے رہے. تکلیف دے بعد اے وے کہ پاکستان ساڈا ملک اور اسی سچے ملک تو بھی سچے، مذہب تو بھی سچے، اور الحمدللہ اس جگہ تو بھی سچے. ہر لحاظ نال اسی سچے. وہ جھوٹا ہو کے وہ اتنے آگے بدماشی لاوے، ساری مسجد تے اپنا قبضہ اجارہ داری ثابت کرے. ایک ثبوت اسی کرنے دنیا دی کسی عدالت، کسی پنچایت ہی چاہ کے سارے نال گل کرو، کسی مجسٹریٹ دے کے کسی عدالت ہی ایک ثبوت دیو سانو. بابا جی دے صدقے، حضور پاک دے صدقے انشاءاللہ اسی دسنے ثبوت ہوندا. پاکستان کے قائد اعظم محمد علی جناح نے تمام اقلیتی فرقوں کو مذہبی آزادی، برابری کے حقوق اور تحفظ دینے کی یقین دہانی کرائی تھی، اور پاکستان میں ہر اقلیتی فرقے کے جان و مال کی حفاظت کرنا ریاستی ذمہ داری بتائی تھی. لیکن پاکستانی قائد اعظم کے مزار پر جمہوریت کی حمایت میں نعرے لگانے پر چادر اور چار دیواری کا تقدس پامال کرنے والے حکمرانوں کو اقلیتی فرقوں سے کوئی سروکار نہیں. انہیں سروکار ہے تو صرف اپنے ذاتی اور سیاسی مفادات سے. انہی مفادات کی خاطر پاکستانی اقتدار پر قابض حکمراں طبقہ فرقہ واریت اور دہشت گردی کو فروغ دینا اپنا پیدائشی حق مانتا ہے. اس کے ساتھ ہی پاکستان رپورٹر کا آج کا شمارہ یہی اختتام پذیر ہوتا ہے. پاکستان رپورٹر کے نئے شمارے میں نئی خبروں کے ساتھ اگلے ہفتے اسی روز اسی وقت پھر ہوگی ملاقات. تب تک کے لیے نمسکار، خدا حافظ. ارے ببلو، لاک ڈاؤن کھلتے ہی ٹہلنے نکل پڑے. مہاماری ابھی پھیلی ہوئی ہے. سرپنچ جی ٹہلنے نہیں، کہاں پہ واپس جا رہے ہیں؟ تجھے